दिन रात हफ्ता माह ये सब अल्लाह ताला के ही बनाए हुए हैं और अल्लाह ताला ने ही इनमें से बाज़ को बाज़ पर फ़ौक़ियत बख्शी है, बाज़ को बाज़ पर फजीलत बख्शी है। इन्हीं अज़मतों और फजीलतों वाली बाबरकत रातों में से एक रात शोबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात भी है, जिन्हें शब बारात कहते हैं, जो गुनाहों से तौबा करके बरी होने वाली रात कहलाती है। गुनाहों से तौबा करके बरी कर देने वाली रात शोबान की 15वीं रात की फजीलत बयान करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला ने 4 रातें ऐसी बनाई हैं जो कि बड़ी फजीलतों वाली हैं, बड़ी अज़मतों वाली। इन रातों में से आसमान से बरकतों की बारिश बरसती है, रहमतों की बारिश बरसती है। वो कौन सी बाबरकत 4 रातें हैं? नंबर 1 ईद उल फितर की रात, नंबर 2 ईद उल अज़हा की रात, नंबर 3 शोबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात शब बारात, नंबर 4 9वीं ज़िलहज्जा की रात, 9वीं ज़िलहज की रात। इन तमाम रातों में सुबह तुलूए आफ्ताब तक खैर व बरकत का नुज़ूल होता रहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शोबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को यानी शब बारात को आसमान से अल्लाह ताला अपनी तमाम मखलूक पर रहमत की नज़र फरमाता है, नज़र रहमत फरमाता है। और सिवाय 2 लोगों के अल्लाह ताला तमाम मखलूक को बख्श देता है, तमाम मखलूक की मग़फ़िरत फरमा देता है। सिवाय 2 लोगों के वो कौन से 2 बदकिस्मत लोग हैं, वो कौन से 2 बदबख्त लोग हैं जो शब बारात जैसी बाबरकत रात में भी अल्लाह ताला की रहमत से महरूम रहते हैं, जो शोबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात जैसी बाबरकत रात में भी अल्लाह ताला के करम से, रहमत से और बरकतों से महरूम रहते हैं। और वो कौन से 2 ख़तरनाक गुनाह हैं जो शब बारात जैसी रात में भी इंसान को अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बना देते हैं। ये सब कुछ बताने से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़िंदगी में जब भी शोबान की 15वीं रात पाओ, शब बारात पाओ, तो इस रात में खूब इबादत किया करो। रात की तन्हाइयों में उठ कर खूब गिड़गिड़ा कर रोया करो, क्योंकि इस बाबरकत रात में आसमान के पहले दरवाजे से फरिश्ता निकल कर पुकार कर कहता है, इस बाबरकत रात में सजदे करने वालों के लिए खुशखबरी हो, अपनी पेशानी को अल्लाह के हुजूर झुकाने वालों के लिए खुशखबरी हो। दूसरे दरवाजे से फरिश्ता निकल कर अल्लाह के हुक्म से पुकार कर कहता है, सजदों के दौरान खौफ खुदा में, खाशियत इलाही में गिड़गिड़ा कर रोने वालों के लिए खुशखबरी हो। आसमान के तीसरे दरवाजे से फरिश्ता निकल कर पुकार कर कहता है, खौफ खुदा में रोकर, खाशियत इलाही में रोकर दुआ मांगने वालों के लिए खुशखबरी हो। चौथे दरवाजे से फरिश्ता निकल कर पुकार कर कहता है, इस रात में अल्लाह ताला से रिज़्क़ मांगने वालों के लिए खुशखबरी हो। 5वें दरवाजे से फरिश्ता निकल कर कहता है, इस रात में दुआ मांगने वालों के लिए खुशखबरी हो। 6ठे आसमान के दरवाजे से निकल कर फरिश्ता पुकार कर कहता है, ए उम्मते मुहम्मदिया, अल्लाह की ज़ात तुमसे मुखातब होकर कहती है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला? आज की रात के सदके मैं उसके तमाम गुनाहों को बख्श दूं। है कोई मुझसे रिज़्क़ वसी मांगने वाला? है कोई मुझसे हलाल रिज़्क़ तलब करने वाला? आज की रात मैं उसके खाली दामन को भर दूं, रिज़्क़ से माला माल कर दूं। इस बाबरकत रात में है कोई बे औलाद जो मुझसे औलाद नरीना मांगे, मैं उसकी बे औलादी दूर कर दूं, मैं उसकी खाली झोली भर दूं, उसकी सूखी झोली हरी कर दूं। शब बारात की फजीलत बयान करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस रात बनी आदम का हर वो शख्स जो इस साल पैदा होने वाला होता है लिख दिया जाता है, और इस साल जिसको जितना जितना रिज़्क़ मिलने वाला होता है लिख दिया जाता है। जिसको जितना जितना रिज़्क़ मिलता है अल्लाह ताला देना चाहता है
کسی کو غریب بناتا ہے، کسی کو مالا مال بنانا چاہتا ہے، لکھ دیا جاتا ہے۔ اور بنی آدم کا جو شخص اس سال میں مرنے والا ہے، زندگی بھی اس رات میں لکھی جاتی ہے اور موت بھی اس رات کے اندر لکھی جاتی ہے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہہ الکریم فرماتے ہیں کہ اس رات میں قبرستان کے مردے خوشیاں مناتے ہیں۔ شعبان المعظم کی 15ویں رات یعنی شب برات کو قبرستان کے تمام مردے خوشیاں مناتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ شعبان کی 15ویں رات کی برکت کے صدقے، اپنے کرم اور اپنی رحمت کے صدقے اللہ تعالیٰ گنہگار مردوں کی قبروں میں سے عذاب ہلکا کر دیتا ہے، گنہگار لوگوں کی قبروں سے عذاب کو ہلکا فرما دیتا ہے۔ اور جو لوگ شعبان کی 15ویں رات کو قبرستان کی طرف جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ادا کرنے کے لیے قبرستان کی طرف جاتے ہیں، اللہ اکبر، وہاں جا کر سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، سورہ اخلاص پڑھتے ہیں، تو ان کی سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کی برکت کے صدقے اللہ تعالیٰ قبرستان کے تمام گنہگاروں کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ یہ لوگ قبرستان کے گنہگار مردوں کی بخشش کا ذریعہ بنتے ہیں۔ جوانوں، شب برات امت کے نوجوانوں کو پیغام دے رہی ہے، شب برات امت کے نوجوانوں کو سبق دے رہی ہے کہ یہ دنیا فانی ہے، اس کی لذت جلد ختم ہونے والی ہے۔ اس لیے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کی 15ویں رات کو جنت البقیع میں تشریف لے گئے، امت کے لیے دعا فرمائی، ایک خاموش پیغام دیا۔ وہ کون سا پیغام تھا؟ کہ لوگوں، دنیا کی رنگینیوں میں آ کر اپنی قبر کو مت بھولو، اپنی اس قبر کو مت بھولو جو تمہیں دن رات پکار رہی اور پکار کر اپنی تنہائی کی یاد دہانی کروا رہی۔ اللہ تعالیٰ تو گنہگاروں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اس کی رحمت بڑھ چڑھ کے انتظار کر رہی ہے، اس کی رحمت گنہگار کے استقبال کے لیے کھڑی ہے، اس کی رحمت تو اس کے غصے پر بھاری رہتی ہے، اللہ تعالیٰ کا کرم اس کے غضب پر بھاری رہتا ہے۔ اگر دن کا گنہگار رات کو اور رات کا گنہگار دن کو آ کر اللہ کی رحمت کا دروازہ کھٹکھٹائے تو یقیناً وہ اللہ کے اس دروازے کو کھلا ہوا ہی پائے گا۔ اللہ فرماتا ہے، او میرے بندے، 24 گھنٹوں میں ایک وہ لمحہ بھی آتا ہے، وہ وقت بھی آتا ہے جس وقت دنیا کے تمام بادشاہوں کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، کوئی کسی کی فریاد سننے والا نہیں ہوتا، سب کے سب سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ اور نادانوں، میرا وہ دروازہ ہے جو ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے کھلا ہی رہتا ہے۔ میری چوکھٹ تو تمہارا انتظار کر رہی ہے، ایک بار میری چوکھٹ پہ آ کر تو دیکھو، اپنا سر جھکا کر تو دیکھو، بخشش کی حد نہ کر دو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا، بخشش کی انتہا نہ کر دو مجھے رب العالمین بھی نہ کہنا۔ اب بات کرتے ہیں وہ کون سے دو بدبخت اور بدقسمت لوگ ہیں جو شب برات جیسی بابرکت اور مقدس رات میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محروم رہتے ہیں۔ نمبر 1، اللہ کے سوا کسی غیر کے آگے جا کر اپنا سر جھکانے والا، اللہ کے سوا کسی غیر سے مانگنے والا، اللہ کا دروازہ چھوڑ کر کسی غیر کے دروازے پر جا کر خیرات مانگنے والا، بھیک مانگنے والا، اپنی پیشانی جھکانے والا، مطلب شرک کرنے والا اس رات کی برکتوں سے محروم رہے گا۔ نمبر 2، امت کے لیے کینہ، حسد، انا اور بغض رکھنے والا شخص بھی شب برات جیسی بابرکت رات کی رحمتوں سے محروم رہے گا۔ یہ دو لوگ نہیں بخشے جائیں گے، باقی اللہ تعالیٰ اس رات کو تمام مخلوقات کو بخش دے گا، مغفرت فرما دے گا۔